बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आज की कुछ आम खबरों पे आपसे बात करना चाहता हूँ। सबसे पहले चौधरी निसार अली खान की बात करते हैं। चौधरी निसार अली खान एक ऐसे सियासतदान हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी सियासत की है और उन पर एक भी केस करप्शन का आज तक नहीं उन पर बना है, या कोई ऐसा एसेट्स बियॉन्ड मीन का केस नहीं बना है। तो एज अ पॉलिटिशियन उनको देखें तो वो एक उसूली आदमी नज़र आते हैं और अपने मामलात में उनकी सख्ती भी नज़र आती है कि जो वो फैसला करते हैं उस पर वो मुकम्मल उसको रखते भी हैं, उस पर ख़ुद भी अमल करते हैं। और वो वज़ीर दाखिला भी पाकिस्तान के रहे हैं, कुछ वजारतें भी उन्होंने रखी हैं। इसके अलावा वो अपोजिशन लीडर भी रहे हैं कौमी असम्बली में नून लीग की जानिब से। तो खैर उनकी बात करते हैं। इमरान खान जो इस वक्त जेल में मौजूद है अडियाला में, तो आपको मालूम है कि इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर जनाब परवेज़ इलाही तीनों जेल में मौजूद हैं। तो इमरान खान की बहनें भी बाहर आती हैं और कहती हैं कि हम इलेक्शन के लिए मुकम्मल तैयार हैं। इमरान खान ने जेल से ये पैगाम भेजा कि हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, लेकिन इलेक्शन की टिकट्स का जो फाइनल आखिरी फैसला है वो इमरान खान खुद करेंगे। हलीमा खान ने मीडिया टॉक में ये बात की कि शाह महमूद कुरैशी जो वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो और इमरान खान साहब टिकट्स का फैसला करेंगे। और ये भी इतलात सामने आती रही कि कुछ वकला हजरात को टिकट्स दी जाएंगी और उनसे ये गुफ्तगू भी की जा रही है कि वकला हजरात को आगे लेकर आया जाए, वकला हजरात को टिकट्स दी जाए ताकि मामलात को आगे बढ़ाया जाए। तो ये इमरान खान साहब ने ये फैसला आया है सामने, जो बातें आ रही हैं कि उन्होंने कहा है कि चौधरी निसार अली खान के खिलाफ तहरीक इंसाफ का कोई उम्मीदवार वो खड़ा नहीं करेंगे। जी हाँ, इमरान खान ने कहा है कि चौधरी निसार अली खान के खिलाफ हम अपना कोई उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए खड़ा नहीं करेंगे। तो ये जो चीज़ें जा रही हैं, अब चौधरी निसार अली खान की बात करें तो ये पहले पॉलिटिशियन है जिनको इमरान खान साहब जलसों में भी कहते रहे हैं, अपने प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में भी कहते रहे हैं कि हम चाहते हैं कि चौधरी निसार अली खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करें, लेकिन उन्होंने नहीं की। उसमें वो बात ये भी सामने आती रही कि गुलाम सरवर खान से उनके कुछ इख्तलाफात रहे, जिसकी वजह से चौधरी निसार अली खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत नहीं की। नून लीग में उनके दरवाजे बंद हो गए और क्योंकि उन्होंने मरीम नवाज़ के बारे में ये कहा कि अब नई लीडरशिप आ गई है और मैं उनके साथ काम नहीं कर सकता। अब शाहिद खाकान अब्बासी ने भी यही कहा है और कुछ इतलात यही है कि शाहिद खाकान अब्बासी ने भी नून लीग से अलहदगी इख्तियार कर चुके हैं, लेकिन अभी ये डिक्लेयर नहीं किया। तो गुलाम सरवर खान अब वैसे भी पार्टी बदल चुके हैं, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन कर चुके हैं। तो चौधरी निसार अली खान ने एक जलसे में कहा भी था कि ये गुलाम सरवर खान पहले मुशर्रफ के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे और अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चले गए हैं। तो जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कोई मुश्किल वक्त आएगा तो गुलाम सरवर खान सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ेंगे। और यही इख्तलाफ था कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चौधरी निसार अली खान नहीं आ रहे थे, गुलाम सरवर खान का। फिर आपको पता है वो वज़ीर हवाबाजी भी रहे, उनकी एक स्टेटमेंट जो पायलट्स के लिए फिर मुश्किल बनेगी, या सारे मामला आप बखूबी जानते हैं। खैर चौधरी निसार अली खान के पास अब क्या ऑप्शन है, वो यही है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बाज़ाबता शमूलियत इख्तियार करें। लेकिन चौधरी निसार अली खान की CV में एक और चीज़ भी है। इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात में चौधरी निसार अली खान का एक अहम किरदार रहा है। जब भी नवाज शरीफ पर कोई बुरा वक्त आया तो चौधरी निसार अली खान ने उन मामलात को ठीक किया। तो अब देखने ये है कि इमरान खान की वो क्या मदद कर सकते हैं। इमरान खान ने तो ऐलान कर दिया है कि चौधरी निसार अली खान के हल्के में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी उम्मीदवार खड़ा नहीं किया जाएगा। तो अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में चौधरी निसार अली खान क्या करते हैं, क्योंकि मरीम नवाज़ साहिबा तो इन्हें नापसंद करती हैं। तो शाहिद खाकान अब्बासी को भी अब आपके सामने मामला आता है, वो प्रोग्राम स्टॉक शोज में शिरकत कर रहे हैं, तो वहाँ वो कहते हैं कि मेरे लीडर नवाज शरीफ है। उसका मकसद ये है कि वो मरीम नवाज़ से डिसऑन करते हैं, लेकिन मरीम नवाज़ साहिबा हर जलसे में, हर इजलास में वो बैठी होती हैं। आज बल्कि अमेरिकन सफ़ीर जाती उमरा उन्होंने हाजिरी दी और वहाँ नवाज शरीफ साहब के साथ मरीम नवाज़ साहिबा भी मौजूद रही हैं जब वो डोनाल्ड ब्लूम उसमें शिरकत उन्होंने की है, वो जाती उमरा में वो गए। तो ये मरीम नवाज़ साहिबा की सियासत है और कुछ सीनियर रहनुमा मरीम नवाज़ साहिबा को अपना लीडर नहीं मानते हैं। ये इख्तलाफात की एक मेन वजह है। खैर आगे चलते हैं। नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, ऐसा मैं नहीं कह रहा, वैसे मेरा भी ओपिनियन ये है, क्योंकि जो कामरान मुर्तज़ा हैं JUIF मौलाना फजलुर रहमान के बहुत ज़्यादा करीब हैं, उनके लीगल एडवाइज़र हैं,
اس کے علاوہ کافی معاملات کو سمجھتے ہیں، سینیٹر بھی ہیں وہ سینٹ میں، ان کا یہ بیان میرے سامنے ہے کہ کامران مرتضیٰ جو سینیٹر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ موجودہ جو قانونی پوزیشن ہے اس میں نواز شریف وزیر اعظم نہیں بن سکتے، یا تو آئینی ترمیم چاہیے ہوگی، یہاں پہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ چاہیے ہوگا، جس طرح نواز شریف کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے یہ قانون برابر نہیں ہے، یہ انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے یہ کافی قریبی ہیں۔ اب ان کے یہ بیان اگر ہم اس کو سیاق و سباق سے بھی دیکھیں تو اس کے کئی رخ ہیں۔ نمبر ایک کہ یہ قانونی بات تو بالکل درست ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہاں تو سپریم کورٹ سے فیصلہ چاہیے آگے وزیر اعظم بننے کے لیے، ٹھیک ہے، اور یہاں تو آئینی ترمیم چاہیے۔ اب آئینی ترمیم قومی اسمبلی میں تو نہیں ہو سکتی کیونکہ قومی اسمبلی تو تحلیل ہو چکی ہے، تو یہ کیسے ممکن ہوگا؟ لیکن اگر ہم ریکارڈ چیک کریں جب سے نواز شریف صاحب پاکستان آئے ہیں تو انہوں نے سارے لوگ ان کی پارٹیز میں شامل ہو رہے ہیں، ریلیف پر ریلیف ان کو مل رہا ہے، اور وہ آج بھی اپنے آپ کو وزیر اعظم تصور کر کے گھوم رہے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ الیکشن جیتنے کی ایک اور سائنس ہے، ابھی ان مراحل سے ان کو گزرنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان مراحل سے نواز شریف صاحب کیسے گزرتے ہیں اور آگے معاملات کیسے چلاتے ہیں۔ خیر، چارسدہ میں پی ٹی آئی نے دوسرا ورکرز کنونشن کیا ہے جس میں ریکارڈ توڑ لوگ وہاں پہ شامل ہوئے ہیں، اور وہاں پر لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے نعرے لگائے ہیں، عمران خان کے حق میں نعرے لگائے ہیں، اور پولیس سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ نے گرفتار نہیں کیا، انہوں نے کہا یہ حجرے میں ہو رہا تھا۔ تو انہوں نے ایک بہت اس سے پہلے ایک جلسہ کیا، یہ جلسہ ہی ہے، ورکرز کنونشن تو نہیں ہے ابھی، لیکن لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد چارسدہ پہنچی اور انہوں نے اپنے قائد کے ساتھ یہ بتایا اپنے قائد کو کہ ہم آج بھی ان کے ساتھ ہیں چاہے وہ جیل میں موجود ہیں۔ تو چارسدہ کا جو مومنٹم رہا پبلک کا یہ بڑا کامیاب رہا، اور سروے بھی جو کل میں نے اپنے وی لاگ میں آپ سے بات کی تھی کہ دا نیوز نے ایک سروے کروایا، اس میں کے پی کے میں 69% سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف آج بھی پاپولر ہے، اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ آنے والے الیکشن میں انہیں کوئی نہیں ہرا سکتا۔ لیکن اس کا ایک اور پہلو بھی ہے، ایک اور پہلو یہ ہے کہ کیا انہیں جلسے کی اجازت ہوگی؟ الیکشن تو اناؤنس ہو چکا ہے۔ جو اس وقت نگران وزیر اطلاعات ہیں مرتضیٰ سولنگی، ان کا ایک بیان میرے سامنے ہے جو خلیدہ فاروقی کے پروگرام میں انہوں نے دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جب پی ٹی آئی جلسہ کرے گی تو ہم اس کو پی ٹی وی پر بھی دکھائیں گے۔ تو پی ٹی وی پر آپ نے کہاں دکھانا ہے؟ کوئی چینل نہیں اس کو دکھا رہا ہے، اجازت نہیں ہے۔ تو یہ جو دوہرا معیار ہے یہ کہاں پہ جائے گا؟ اس سے پاکستان کو کتنا نقصان پہلے ہو چکا ہے اور کتنا نقصان ہو سکتا ہے یہ بھی سمجھنے کی بات ہے۔ خیر، عمران خان صاحب مقبول لیڈر ہیں پاکستان کے، آج بھی سروس کی بات کر رہا ہوں میں، کوئی اپنی میں کوئی اپنا اوپینین تو آپ سے شیئر نہیں کر رہا۔ اس سروس جتنے بھی آ رہے ہیں، ایون بلوچستان میں بھی عمران خان صاحب پاپولر ہے، اور نواز شریف صاحب کو یہ معلوم ہے کہ وہ اب کلیئر میجورٹی نہیں لے سکتے، اس لیے وہ در در جا رہے ہیں ایم کیو ایم کے پاس، جی ڈی اے کے پاس، بلوچستان کے سب کو ملائیں پھر کہیں جا کے کلیئر میجورٹی بنتی ہے۔ لیکن اب سوچنا یہ ہے ان لوگوں کو بھی کہ جنہوں نے عمران خان کو اندر ڈالا اور اس کے بعد معاملات، عمران خان کو تو ابھی کوئی ریلیف نہیں ملا، لیکن ان کی پارٹی ابھی بھی ان کے اندر اسٹرینتھ موجود ہے، ضرور ان کے ووٹرز خوف میں ہیں لیکن وہ ووٹرز ان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں۔ تو یہ ان کے ساتھ جو طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کا، اب انتخابات کا تو اعلان ہو گیا، تو آپ ایک پارٹی کو کیسے سائڈ پہ کر سکتے ہیں کہ دوسری پارٹی آئے اور میدان خالی ہے اور وہ الیکشن جیت کر وزیر اعظم کا حلف اٹھا لے؟ تو یہ پاکستان کی ایک سب سے بڑی پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف، اس سے اختلاف کیا جا سکتا ہے کئی معاملات پہ، لیکن آپ ان کو الیکشن سے وائپ آؤٹ نہیں کر سکتے۔ اس سے نہ صرف تحریک انصاف کو کیا نقصان ہوگا، اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا۔ پھر اگر الیکشن ہو بھی جاتا ہے، نئے وزیر اعظم بھی آ جاتے ہیں، کیبنٹ بھی اپنا کام شروع کر دیتی ہے، لیکن ملک میں ڈی اسٹیبلائزیشن رہے گی، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس خدشے کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کا حق ہے۔ ویسے تو وہ بھی رونا رو رہے ہیں، 16 مہینے کی گورنمنٹ میں ساتھ رہ کر انہیں لیول پلینگ فیلڈ کا پتہ نہیں چلا۔ آج جب نواز شریف کے ساتھ سارے الیکٹیبلز جا رہے ہیں، جس کی خواہش تھی آصف زرداری کی کہ سارے الیکٹیبلز ان کی طرف آئیں گے، جہانگیر ترین نے اپنی پارٹی بنا لی، پرویز خٹک نے اپنی پارٹی بنا لی، الیکٹیبلز نواز شریف کی جانب چلے گئے، نواز شریف صاحب کو عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی بھی پریشان ہے کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا۔ وہاں کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان بھی پریشان ہے کہ ہمارے ساتھ تو ہینڈ ہو گیا، ہم نے سمجھا تھا کہ نواز شریف صاحب پورا پیکج لے کے آئیں گے لیکن وہ اپنی ڈیل کر کے سائڈ پہ آ گئے۔ تو یہ اب آنے والے دور میں دیکھتے ہیں، آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ نئی اپڈیٹس اس میں کیا آتی ہیں۔ خیر، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔